बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदल मुरसलीन खातमुन नबीयीन। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। अपनी इस वीडियो में हम 11वीं जमात के लिए उर्दू के एनुअल एग्जाम में आने वाले पेपर को हल करने के तरीक़ेकार को डिस्कस करेंगे। ये जानने की कोशिश करेंगे कि उर्दू के पेपर को किस तरीके से हल किया जाए कि हम 95% प्लस नंबर हासिल कर सके, और कौन सा सवाल किस कदर लंबा लिखा जाए और टाइम मैनेजमेंट कैसे की जाए कि 2 घंटे और 30 मिनट के अंदर हमारा पेपर पूरे का पूरा हल हो सके और हमारा कोई भी सवाल छूटे ना। नीज हम उस गलती को भी डिस्कस करेंगे जो कि अक्सर तुलबा जो है वो करते हैं और उसकी वजह से बोर्ड के एग्जाम में उनके नंबर उर्दू के पेपर के कम हो जाते हैं। तो आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए देखें और इसको बेहतर तौर पर समझें ताकि आप पूरे के पूरे नंबर ले सकें और आप उन चंद तुलबा में शामिल ना हों जिनके नंबर उर्दू के पेपर में बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बावजूद भी कम आते हैं, क्योंकि वो अपने पेपर को अच्छे तरीके से पेश नहीं कर पाते, अच्छे तरीके से लिख नहीं पाते, जिसकी वजह से उनकी मेहनत जो है वो ज़ाया हो जाती है और वो अच्छे नंबर हासिल नहीं कर पाते। सवाल नंबर 2 आशार की तशरीह के मुतल्लक होता है और ये हिस्सा इंशाइया का पहला। इस सवाल के कुल 10 नंबर होते हैं। इन नंबरों की तकसीम कुछ इस तरह से है कि नज़म का उन्वान लिखने का 1 नंबर होता है, शायर का नाम लिखने का 1 नंबर होता है और तशरीह के 8 नंबर होते हैं। इम्तिहानी पर्चे में हिस्सा नज़म से 2 अशार एक ही नज़म से दिए जाएंगे। अगर तमाम नज़में 2-3 बार आपने अच्छे तरीके से पढ़ ली हैं तो नज़म का उन्वान फौरन जहन में आ जाएगा। इसके अलावा फहरिस्त जो है आपकी दरसी किताब के शुरू में दी गई है, वहाँ शोरा के नाम याद कर लेने चाहिए। इन 2 नंबरों के लिए ज़रूरी है कि नज़म का उन्वान मुकम्मल और सही लिखा जाए और शायर के नाम का अमला भी दुरुस्त हो। असल नाम लिखने की शक्ल में मुकम्मल नाम लिखना चाहिए। हम तखल्लुस लिख देना ही काफ़ी नहीं होता। अच्छी रफ्तार से लिखने वाले तुलबा ये चीज़ें अजाफी भी लिख सकते हैं कि असल किताब का नाम, मुसन्नफ या सिनफ और हैत वगैरह। याद रहे कि नज़मों के तमाम आशार बाहम मरबूत होते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं और बातबारे मफहूम एक दूसरे से मुंसलिक होते हैं। लिहाजा इस ज़िम्न में बेहतर है कि तशरीह तलब दोनों आशार की तशरीह इकट्ठी की जाए कि सबसे पहले सवाल नंबर लिखा जाए। जवाबी कापी पर तशरीह तलब आशार लिखे जाएं। पहले ऊपर मार्कर के साथ हेडिंग देंगे आप सवाल नंबर की, उसके नीचे पॉइंटर के साथ आप जो तशरीह तलब आशार हैं वो लिखेंगे। फिर लिखेंगे नज़म का उन्वान और शायर का नाम। तशरीह से कबल 3-4 सत्रों पे मुश्तमिल आशार का मफहूम तहरीर करना है। उस शेर के मुतल्लिक आपकी सूझबूझ का अंदाजा हो जाएगा आप उस शेर को पढ़कर क्या समझे हैं। और तशरीह से कबल मुश्किल अल्फाज और तराकीब के मानी लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो कि आप मैट्रिक के एग्जाम में करते हुए आए हैं। इसके बाद तशरीह के उन्वान के तहत हर शेर की तशरीह 1 से 1.5 सफ़े तक की जाएगी। तशरीह में किसी भी शायर के मिलते जुलते मफहूम वाले आशार के अलावा अकवाल, आयात, अहादीस, कहावतें, ज़रबुल इमसाल वगैरह का मौका की मुनासबत से इस्तेमाल इंतहाई ज़रूरी है। अजीज़ तुलबा, तशरीह को मुअस्सर और मुदल्लल बनाने के लिए उर्दू के अलावा दूसरी ज़ुबान के हवाले की सूरत में छोटी ब्रैकेट में उर्दू तर्जमा भी ज़रूरी है। हवाले को मफहूम से जोड़कर बयान करना चाहिए। हवाला या तशरीह में मुनासिब मौका पर इस्तेमाल ना होते हों तो आखिर में लिख दिए जाएं। मजीद ये कि हवाले गलत ना हों। गलत लिखने से ना लिखना बेहतर है। जैसे आप हवाला के तौर पर कोई शेर लिख रहे हैं, वो दर हकीकत है किसी और का, लेकिन आप हवाला देते हैं कि ये फलां शायर का है, तो ये बात जो है अजीज तुलबा बहुत ज्यादा गलत होगी और आप का जो इमेज है वो खराब करेगी। नज़म के आशार की तशरीह का ये काम जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट में आपने मुकम्मल करना है।
اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں غزل کے اشعار کی تشریح کا، یعنی کہ حصہ بے۔ فرسٹ ایئر کے پیپر میں غزلیات میں سے 10 نمبر پر مشتمل 3 اشعار آتے ہیں، اور نمبروں کی تقسیم کچھ اس طرح سے ہوتی ہے کہ شاعر کا جو نام لکھنا ہے اس کا 1 نمبر ہوتا ہے، تو 3 اشعار کی جو تشریح ہے وہ 3 نمبر کی ہوتی ہے، یعنی کہ ہر شعر کی تشریح کے 3 نمبر ہوتے ہیں، تو تینوں اشعار کی تشریح کے ٹوٹل نمبر کتنے بن گئے؟ 9، اور 1 نمبر جو ہے وہ شاعر کے نام کا ہو گیا، تو یہ ملا کے بن گئے 10 نمبر۔ آپ نے سب سے پہلے عزیز طلبہ اوپر مارکر کے ساتھ آپ لکھیں گے حصہ غزل بے، اور اس کے بعد لکھیں گے شعر نمبر 1، اور پوائنٹر کے ساتھ آپ نے نیچے لکھنا ہے شعر کو، اور شعر لکھنے کے بعد آپ نے لکھنا ہے شاعر کا نام جو ان سے شاعر کا وہ شعر ہے۔ اس کے بعد آپ لکھیں گے مفہوم، مختصر اور جامع ہو، اور ایک شعر کا مفہوم حصہ غزل میں 2 سطروں سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس طرح سے اس کے بعد پھر اس کی تشریح آئے گی کہ تشریح طلب شعر جو ہے اس میں تشریح طلب شعر میں شاعر کہتا ہے، اس طرح سے آپ تشریح لکھنا شروع کریں گے، اور غزل کے ہر شعر کی تشریح 1.5 سے 2 صفحات پر مشتمل ہو۔ حوالے کے اشعار ضرور لکھنے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ غزل کے ہر شعر کی تشریح الگ الگ کرنی چاہیے، کیونکہ غزل کا ہر شعر دوسرے سے موضوع اور مفہوم کے اعتبار سے منفرد ہوتا ہے۔ نمبر 2، تشریح سے قبل تشریح طلب شعر ضرور لکھنا چاہیے، اور وہ پوائنٹر کے ساتھ لکھنا ہے۔ اگر آپ بلیک کلر کی مارکر ہیڈنگ کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ آپ کے پاس بلو کلر کا بلو انک کا پوائنٹر ہو، جس کے ساتھ آپ خشکت کر کے اپنی آنسر شیٹ کے درمیان میں تشریح طلب شعر جو ہے وہ لکھیں۔ اس کے بعد پھر نیچے جو ہے جوابی کاپی پہ آپ لکھیں گے شاعر کا نام اور پھر مفہوم۔ جوابی کاپی پر جب آپ شاعر کا نام لکھنا ہرگز نہ بھولیں، شاعر کے نام کا املا درست ہو، اور ایک خاص بات، اصل نام لکھنے کی صورت میں مکمل نام لکھنا چاہیے، صرف تخلص لکھ دینا ہی کافی نہیں ہوتا۔ جیسے مثال کے طور پر شعر جو ہے وہ ہے مولانا الطاف حسین حالی کا، تو آپ شاعر کا نام صرف حالی نہیں لکھیں گے، ایسا کرنا مناسب نہیں ہے، آپ پورا نام لکھیں گے۔ نمبر 4، آپ یہ کریں گے کہ غزل کے ہر شعر کی معیاری تشریح، جو میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں، دوبارہ سے دہرا دیتا ہوں کہ 1.5 سے 2 صفحات پر مشتمل ہونی چاہیے، اور جو حوالہ جات ہے، دوران تشریح، اقبال، آیات، احادیث اور موضوع اشعار وغیرہ کا موقع محل کے مطابق استعمال تشریح کو مؤثر اور مدلل بناتا ہے۔ اس کو آپ نے ضرور استعمال کرنا ہے، اور وہی کہ اگر آپ کسی دوسری زبان سے حوالہ دے رہے ہیں تو پھر اردو ترجمہ بھی ضروری ہے، اور وہ آپ نے بریکٹیں ڈال کر لکھنا ہے۔ ایک اور بات یاد رکھیں کہ غزلیات کے اشعار جو ہیں وہ متنوع اور ہمہ گیر ہوتے ہیں، لہذا تمام پہلوؤں سے اسے پرکھنا چاہیے کہ عشق حقیقی کے حوالے سے اس طرح سے اس کی تشریح بنتی ہے، یا عشق مزاجی کے حوالے سے اس طرح سے بنتی ہے، یعنی کہ ایک غزل کی تشریح لکھنے کے لیے آپ اس کے 2-3 ڈائریکشنز میں مختلف پہلوؤں میں اس کا جائزہ لیں۔ یہ بات آپ کے لیے زیادہ بہتر نمبر حاصل کرنے کا باعث بنے۔ غزلیات کے اشعار میں شاعر ہمیشہ تیسرے شخص یا عاشق کی ترجمانی کرتا ہے، لہٰذا کسی تیسرے شخص یا عاشق کے لحاظ سے اس کی تشریح کرنی چاہیے۔ تاہم بعض اوقات شعر میں شاعر کا ذاتی پس منظر، نجی حالات اور ذاتی واقعات بھی پوشیدہ ہوتے ہیں۔ اس طرح کا شعر آئے تو پھر ہم شاعر کی شخصیت کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں، اور اردو ادب میں محبوب جو ہے وہ ہمیشہ مذکر آتا ہے، تو تشریح لکھتے وقت کبھی بھی کہیں بھی آپ نے مؤنث محبوب کی حوالے سے جو ہے وہ تشریح ہرگز نہیں کرنا۔ غزل کے اشعار کی تشریح لکھنے میں زیادہ سے زیادہ آپ کو 25 منٹ لگنے چاہیے، اور 15 منٹ جو ہیں وہ نظم کے اشعار کی تشریح لکھنے میں آپ نے لگائے، اور 25 یہ۔ کل ملا کے 50 منٹ کے اندر اندر آپ کو سوال نمبر 2 یعنی اشعار کی تشریح کو مکمل کرنا ہے ہر صورت۔ اگر آپ اس میں زیادہ وقت لگائیں گے تو آپ کوئی نہ کوئی سوال مس کر جائیں گے، جس کے وجہ سے آپ کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ باقی تفصیل کے لیے لیکچر کا پارٹ 2 دوسری ویڈیو میں ملاحظہ کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔
اللہ حامی و ناصر۔